बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ वकार खान और आप देख रहे हैं वकार खान पेंट वर्कशॉप यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप लो बजट की गाड़ी प्रोजेक्ट करना चाहते हैं तो कितने तक आप गाड़ी उठाएं। इस हवाले से हम आज कंप्लीट बात करेंगे और आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपने जहन बनाना है पहले कि आपने कौन सी गाड़ी का प्रोजेक्ट करना है। सबसे पहली बात यह है कि आपने प्रोजेक्ट मॉडिफाई करना है या जो है ना आपने मतलब सादा सिंपल जिस तरह जेन्युइन कंडीशन में होती है स्टॉक में उस तरीके से आपने तैयार करनी है। सबसे पहले तो ये चीज़ जहन में बना लेनी है। उसके बाद गाड़ी ढूंढनी है। गाड़ी ढूंढने के बाद आप फ़र्ज़ करें किसी भी गाड़ी का वो करते हैं तो गाड़ी में आपको चेक क्या करना है। गाड़ी में सबसे पहले आपने उसके डॉक्यूमेंट्स चेक करने हैं कि आया वो डॉक्यूमेंट्स की तरफ से गाड़ी ठीक है या नहीं है। अगर डॉक्यूमेंट सारे क्लियर हैं, बायोमेट्रिक अवेलेबल है, उसकी पासिंग वगैरह सारी क्लियर है, 15 क्लियर है, 15 नहीं भी क्लियर तो वो आपने करवानी होगी। और उसके अलावा डॉक्यूमेंट्स की शार्ट तो नहीं है। ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए उसके बाद जो है आपने दूसरा स्टेप लेना है कि जब डॉक्यूमेंट सारे आप चेक कर लेंगे तो डॉक्यूमेंट्स चेक करने के बाद गाड़ी की ऊपर आते हैं कि गाड़ी आप मतलब सबसे पहली बात तो डॉक्यूमेंट्स क्लियर हो गई ना। उसके बाद ये देखना है कि गाड़ी आप मतलब जब प्रोजेक्ट करते हैं तो सबसे पहले गाड़ी खरीदने के बाद आपने ये क्लियर करना है कि आपने उसे जो है सादा सिंपल तैयार करना है जिस तरह ओरिजिनल कंडीशन में होती है या कुछ मॉडिफिकेशन करनी है। अगर आपने कुछ मॉडिफिकेशन करनी है, गाड़ी आपने ख़रीद ली और उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो उस गाड़ी के हवाले से यूट्यूब पर, गूगल पर और अदर प्लेटफॉर्म पर आप सर्च करें अच्छे तरीके से कि आया कौन कौन सी गाड़ी किस किस तरह मॉडिफाई हुई हैं। इसमें जब आप मॉडिफाई मतलब आप मिसाल के तौर पर आप सुजुकी मेहरान या सुजुकी खैबर मॉडिफाई करना चाहते हैं या 82 करोला या 86 करोला जो है या 88 करोला या होंडा सिविक 95-96 मॉडल ये करना चाहते हैं तो आपने उनके रिलेटेड जो है पहले यूट्यूब पर सारा या गूगल पर या जो भी प्लेटफॉर्म है इन सारों पर सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद देखना है कि आया आप किस तरह की गाड़ी मॉडिफाई करवाना चाहते हैं। अगर उनमें से आपको सारी गाड़ियां मतलब पसंद आती हैं तो ठीक है, नहीं तो एक पॉइंट एक गाड़ी से ले लें, दूसरा जो तरीक़ाकार है मॉडिफिकेशन का वो दूसरी गाड़ी से ले लें और उस तरीके से आप अपना एक माइंड क्लियर कर लें कि आया मैंने इस माइंड मतलब इस तरीके से जो है गाड़ी तैयार करनी है। उसके बाद जब गाड़ी आपने ले ली, आपने जहन भी बना लिया, मॉडिफिकेशन के हवाले से कह रहा हूँ। अगर कस्टम तैयार करनी है तो कस्टम तो कुछ मसला नहीं है, स्टॉक में मतलब अगर तैयार करनी है स्टॉक तो इसी तरह तैयार हो सकती है कि मतलब स्टॉक कहते हैं उसको जो कि अपनी जेन्युइन कंडीशन में होती है, ठीक है। तो अगर उस तरह आप तैयार कर रहे हैं वो तो फिर कोई मसला नहीं है। फिर उसके बाद आपने बॉडी पार्ट्स के रेट जो हैं वो पता कर लेने हैं, बॉडी पार्ट्स के रेट सारे पता कर लें। फिर उसके बाद किसी अच्छे से डेंटर से मशवरा कर लें। मशवरा लाजमी है और मशवरा पहले करें बाद में उनके हवाले गाड़ी करें। जब आप किसी भी डेंटर को गाड़ी देते हैं तो वो आपको अच्छे खासे सुहाने ख्वाब दिखाता है कि मैं आपकी गाड़ी में पर लगा दूंगा और वो जब रश में खड़ी होगी तो वो उड़ेगी वहाँ से। मतलब अजीब व गरीब किस्म की जो है ना आपको चीज़ें बता देते हैं। बहरहाल आपने उनकी बातों पर नहीं जाना और आपने उनसे जो है ना डील कर लेनी है अच्छे तरीके से। और ये भी नोटिस में रखना है कि आया कौन सा डेंटर अच्छा है और जिसका एक नाम होता है, लोगों को पता चल जाता है कि कौन सा डेंटर अच्छा है और कौन सा जो है किस तरीके से काम करता है। उसका फ़ायदा ये होगा कि जब आप किसी डेंटर के मुतालिक जान लेंगे ना कि आया ये डेंटर अच्छा काम करता है तो गाड़ी उसके हवाले कर दें। गाड़ी उसके हवाले करने के बाद जब डेंटिंग में उसको जो जो चीज़ आप बताएंगे तो अगर मॉडिफिकेशन करनी है तो उस हवाले से बता दें कि भाई मैंने ये मॉडिफिकेशन करनी है और उसके साथ रेट तय कर लें। अगर आपने शुरू में रेट मॉडिफिकेशन के हवाले से सारा काम बताया हुआ है और उसके साथ रेट तय किया हुआ है तो आपको परेशानी नहीं होती। अगर आप ने रेट तय एक काम का किया और बाद में उसमें छोटे छोटे काम और निकालते रहे तो फिर वो अपनी मर्जी के, क्योंकि गाड़ी आपकी खुली होगी उसके पास, ना आप गाड़ी उनसे गाड़ी उठा सकते हैं ना गाड़ी उनसे ला सकते हैं, वो खुली रहेगी तो फिर अपनी मर्जी के वो आपसे पैसे चार्ज करता है। उसके बाद फिर किसी अच्छे से पेंटर के साथ रब्ता कर लें, देख लें। अगर
آپ کیونکہ جس ڈینٹر کے پاس آپ کی گاڑی کھڑی ہوگی یا جس ورکشاپ میں کھڑی ہوگی اس میں تو آپ کا آنا جانا لگا رہے گا، تو اس میں آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ آیا یہ پینٹر کس طریقے کا ہے، یہ پینٹر کام کیسا کرتا ہے۔ آپ نے اس کے ساتھ بات چیت نہیں چھیڑنی کہ کام میں آپ سے کرواؤں گا یہ وہ، آپ نے اس کے کام کو نوٹس میں رکھنا ہے۔ اگر آپ کو پسند آتا ہے اس کا کام تو ویل اینڈ گڈ، نہیں تو علاقے میں یا آپ کہیں پر بھی ہیں تو آس پاس اور وہ ورکشاپیں ہوں گی، وہاں سے آپ پینٹر ہائر کر کے اس کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور اس کو اپنی گاڑی دے سکتے ہیں۔ ڈینٹنگ پینٹنگ ہو گئی، اس کے بعد جو ہے نا پھر الیکٹریشین اور میکینک اور اسی طریقے سے سارا کچھ کام کروا لیں۔ فرض کریں آپ کو میں ایک بات کرتا ہوں، اگر آپ کو بھروسے کا ڈینٹر مل جاتا ہے تو آپ ڈینٹر کے حوالے کریں پورا کام کہ بھائی پینٹنگ بھی آپ کروا کے دیں، کام میں اس طریقے سے لوں گا جو طریقہ کار آپ بتائیں گے، اور اس کے بعد جو ہے الیکٹریشین کا کام بھی آپ کروا کے دیں، میکینک کا کام بھی آپ کو کروا کے دیں۔ اگر آپ کی اس کے ساتھ 60 70 80 ہزار میں مطلب کسی بھی اماؤنٹ میں اس کے ساتھ آپ کی بات طے ہوئی ہے تو اس سے کہیں کہ یار 20-25 ہزار روپے میں آپ کو اور ایکسٹرا دے دوں گا، جو کہ آپ کی بھاگ دوڑ ہوگی، سارا کام آپ کروا کے دیں۔ تو پھر آپ کی گاڑی میں جس چیز کی ضرورت ہوگی وہ سارا کچھ مطلب وہ بل پہ ہوگا، وہ سارا کچھ آپ کو ڈیٹیل دیتا رہے گا اور آپ کی گاڑی کا کام کرواتا رہے گا، کیونکہ آپ اسے 20-25 ہزار روپے پے کریں گے ایکسٹرا، وہ کہ جو کہ وہ پینٹر سے بھی کام لے گا، وہ الیکٹریشین سے بھی کام لے گا۔ اس سے آپ نے یہ کہنا ہے کہ میں 20-25 ہزار آپ کو دے رہا ہوں، یہ اس بات کے دے رہا ہوں کہ آپ نے میری ساری گاڑی کا جتنا بھی کام ہے وہ آپ نے کروانا ہے، میں نے کسی الیکٹریشین سے، کسی میکینک سے، کسی پینٹر سے، کسی ڈینٹر سے نہیں پوچھنا، ساری ذمہ داری آپ کی ہوگی۔ اگر گاڑی میں کوئی فالٹ ہوگا ریسٹوریشن کے حوالے سے یا کوئی چیز مجھے نہیں پسند آئی ہوگی تو اس چیز کے ذمہ دار آپ ہوں گے، ٹھیک ہے؟ یہاں تک تو ہو گیا آپ کا مائنڈ کلیئر۔ کرتے ہیں کہ جب گاڑی آپ تیار کر لیتے ہیں تو نارملی جو ہے نا کتنا خرچہ آتا ہے، اکثر دوست مجھ سے یہ بھی پوچھتے ہیں۔ اس میں کچھ باتیں ایسی ہیں کہ اگر میں آپ کو اس طریقے سے نہیں بتا سکتا کہ گاڑی کے اوپر کتنا خرچہ آئے گا۔ کچھ گاڑیاں ایسی ہوتی ہیں جو کہ اچھی کنڈیشن میں تیار ہوتی ہیں، دکھنے میں تو اچھی ہوتی ہیں پر مضبوطی ان میں نہیں ہوتی، اور کچھ گاڑیاں ایسی ہوتی ہیں جو کہ مضبوط بھی ہوتی ہیں اور ساتھ خوبصورت بھی ہوتی ہیں۔ تو اس میں کچھ چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے۔ سوزوکی مہران کے اگر حوالے سے بات کی جائے تو اس کے اوپر اپنا الگ خرچہ ہے، اگر خیبر کی بات کی جائے اس کے اوپر اپنا الگ خرچہ ہے، ریسٹوریشن کے حوالے سے موڈیفیکیشن تو ایک الگ چیز ہو جاتی ہے۔ اگر بات کی جائے کسی بھی گاڑی کی، ہونڈا کی، ٹویوٹا کی، نسان کی، کسی بھی کمپنی کی، میٹسوبیشی کی، تو ہر گاڑی کا الگ الگ پارٹس ہے اور وہ کیا کس ریٹ میں ملتا ہے تو اس طریقے سے بتانا مشکل ہوتا ہے۔ جب تک ہر گاڑی کی ریسٹوریشن کے حوالے سے جو ہے نا آپ کو بتانا تھوڑا مشکل ہوگا، اس لیے کہ ابھی میں کہتا ہوں کہ یار گاڑی کے اوپر کتنا خرچہ ہے تو ایک اندازے کے مطابق میں آپ کو بتا سکتا ہوں، کنفرم میں آپ کو نہیں بتا سکتا۔ جس کاریگر سے بھی بات کریں تو ان کے ساتھ ساری چیزیں جو ہیں وہ ریٹ ایک دفعہ طے کر لیں کہ بھائی کتنا سامان آئے گا، کیا کیا ہوگا، کیسے کیسے ہوگا، وہ ساری ترتیب شروع میں ہی آپ طے کر لیں، اور کوشش کریں کہ ان چیزوں کو اگر آپ تھوڑا سا تحریر کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ جب آپ تحریر کر لیتے ہیں تو اس ٹائم پہ جو ہے نا آپ کو بھی پتا ہوتا ہے کہ میں نے یہ کام کروانا ہے، اگلے کو بھی پتا ہوتا ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے۔ بعد میں اگر آپ ایکسٹرا کام نکالتے ہیں تو وہ پھر آپ کو اس کے ایکسٹرا پے کرنے پڑتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کا ایکسٹرا کام نہیں نکلتا تو پھر تو وہ آپ کے پاس ایک تحریر ہوتی ہے کہ یار میں نے یہ کام اس میں کرنا ہے تو وہ کروانا ہے اتنے اس بجٹ میں، تو یہ سارا کچھ آپ کا کلیئر ہو جاتا ہے۔ تو تھوڑی سی تحریر، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ زیادہ یاد رکھنے سے تھوڑا لکھنا بہتر ہے، تو وہ تھوڑا لکھنا جو ہے وہ بہتر ہے زیادہ یاد رکھنے سے۔ اس کے بعد جب ریسٹوریشن کے حوالے سے آپ کی گاڑی مثال کے طور پر ریسٹوریشن میں چلی جاتی ہے، کمپلیٹ ہو جاتی ہے، ہر حساب سے آپ مطمئن رہتے ہیں، مطمئن ہو گئے، گاڑی وہاں سے نکال لی تو اس کے بعد بس آپ کی گاڑی تیار ہو جاتی ہے۔ اور کیا میں آپ کو انفارمیشن دوں اس کے حوالے سے، تو انشاءاللہ اس طریقے سے آپ لوگوں کے لیے ایک اچھی ویڈیوز بنانے کی کوشش کریں گے۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کر رہے، اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ میں اس بات بہت زیادہ لمبی تھی، مزید آگے جا سکتی تھی پر میں آگے اس لیے نہیں لے جانا چاہ رہا کیونکہ 10 منٹ تک تقریباً ویڈیو پہنچ گئی اور آپ لوگ بھی بور ہو چکے ہوں گے میری باتیں سن کر، میری شکل دیکھ کر۔ تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔